बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सफ़ीर अब्बास और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे मार्के करबला के एक मखसूस किरदार हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं जिनकी विलादत की तमन्ना हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने की और जिनकी शुजाअत की बशारत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं और जिनको हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपना फ़र्जंद फरमा रही हैं और जिनको हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम अपना मददगार बता रहे हैं और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नफ़सी अंता फरमा रहे हैं और जिनके ऊपर मादी आखिरुज़्ज़मां अलैहिस्सलाम जो हैं अपना सलाम भेज रहे हैं। तो हज़रत अब्बास ऐसी हस्ती हैं, ये बात कौन नहीं जानता कि आप हज़रत अली अलैहिस्सलाम की दुआओं और तमन्नाओं से आपकी वलादत जो है वो हुई है। तारीख की वर्क गर्दानी करने वाला कौन नहीं जानता कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआओं और तमन्नाओं से हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत फ़ातिमा बिन्ते असद की दुआओं और तमन्नाओं से हज़रत अली अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए और हज़रत अली अलैहिस्सलाम की दुआओं और तमन्नाओं से हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की वलादत हुई। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हज़रत अकील को तलब फरमाया और उन्हें कहा कि भैया मुझे करबला की तफसीलात मालूम है और मेरा दिल हर वक्त बेचैन रहता है और मैं चाहता हूँ कि आप मेरे लिए अरब में किसी ऐसी औरत को तलाश करें जो कि बहादुरों के ख़ानदान बहादुरों के कबीले से हो ताकि मैं उससे अक़द कर सकूं और अल्लाह पाक मुझे उसके बातन से एक ऐसा फ़र्जंद अता फरमाएगा जो करबला में मेरे बेटे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद कर सके। तो इस तरह फिर आपका अक़द जो है वो कलाबिया ख़ानदान की फ़ातिमा कलाबिया से हुआ। मौरख़ीन के मुताबिक आपका अक़द कलाबिया ख़ानदान की फ़ातिमा कलाबिया से हुआ। फ़ातिमा कलाबिया बिन्ते अज़ाम इब्ने खालिद इब्ने रबिया और आपकी वालदा लैला बिन्ते शहीद इब्ने अबी वक़ास इब्ने आमिर थी और आपको उम्मुल बनीन भी कहा जाता है। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की वलादत 4 शअबान 26 हिजरी सुबह के टाइम मदीना मुनव्वरा में हुई, जबकि आपके भाई हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वलादत 3 शअबान को हुई। जब हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपको आपके वालिद हज़रत अली अलैहिस्सलाम की आगोश मुबारक में दिया गया एक सफ़ेद कपड़े में लपेट के। तो आपने अपने बेटे के माथे पे बोसा लिया और फिर आपके बाजू निकाल के देखने लगे और ज़ारो कतार रोने लगे। जब आपसे रोने की वजह पूछी तो आपने फरमाया कि मेरे इस बेटे के बाजू जो हैं वो करबला में मुसलमानों की तलवारों से कट जाएंगे और मेरे इस बेटे के सर में गुर्ज़ मारे जाएंगे और सीने में नेज़े लगेंगे और ये मेरा बेटा करबला में 3 दिन का भूखा प्यासा इंतहाई बेदर्दी के साथ मारा जाएगा, शहीद हो जाएगा। जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने भाई की दुनिया में आने की खबर मिली तो आप वहाँ पे जल्दी जल्दी आए और अपने भाई को अपनी आगोश इमामत में लिया और आपके कान में अकामत और आज़ान कही और उसके बाद हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखें खोली तो सबसे पहले अपने भाई, अपने आका, अपने मुर्शिद, अपने इमाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहरे की ज़ियारत की। जबकि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के हकीकी भाई जनाब अब्दुल्ला, जनाब उस्मान और जनाब जाफ़र है। जंग सफ़ीन जो कि फ़ुरात के गरबी जानब एक मकाम है वहाँ पे लड़ी गई और उस वक्त हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का सन जो था वो 11 साल का था। आप उस वक्त 11 साल के थे और इस जंग में आपने अपनी शुजाअत और बहादुरी के जो जौहर दिखाए उनकी कहीं भी मिसाल नहीं मिलती। ये जंग माविया और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के दरमियान लड़ी गई। मोहम्मद बाकर खुरासानी लिखते हैं कि जंग सफ़ीन में एक दिन हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम अपने चेहरे पे निकाब ओढ़े जल्दी जल्दी मैदान जंग में पहुँचे और माविया की तरफ से उन्होंने एक जवान को जो है वो कहा कि आप जाओ इस नौजवान से जाके लड़ो, उनका मुकाबला करो, जिसका नाम खुरासानी लिखते हैं इब्ने शास के नाम से। इब्ने शास ने कहा कि माविया मैं शाम में मशहूर हूँ कि मैं 1000 फ़ौजियों 1000 जवानों का जो मुकाबला करने वाला बंदा हूँ, तो लिहाजा इस एक नौजवान के मुकाबले में जाना मेरे लिए ठीक नहीं है।
تو میں اس کے مقابلے میں اپنے فرزند کو بھیجتا ہوں. تو اس نے اپنے ایک فرزند کو حضرت عباس علیہ السلام کے مقابلے میں بھیجا. تو جیسے ہی وہ آیا تو حضرت عباس علیہ السلام نے اس کا بس چند پل میں ہی جو ہے وہ اس کو واصل جہنم کر دیا. تو ابن شاس نے اپنے دوسرے فرزند کو بھیجا، وہ بھی آتے ہی واصل جہنم ہو گیا. تو اس نے یکے بعد دیگرے اپنے 7 بیٹے بھیجے جن کو حضرت عباس علیہ السلام نے واصل جہنم بھیجا، واصل جہنم کیا. اور پھر ابن شاس جو ہے وہ مجبور ہو گیا خود جنگ میں آنے کے لیے. تو جیسے حضرت عباس علیہ السلام کے مقابلے میں آیا تو حضرت عباس علیہ السلام نے ابن شاس کو بھی بس آتے ہی جو ہے اس کو واصل جہنم کر دیا. تو حضرت علی علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ کون نوجوان ہے جو اتنے بہادر، جری، دلیر فوجوں کا سامنا کر رہا ہے اور ان کو پل میں واصل جہنم کر رہے ہیں، مار رہے ہیں. تو حضرت علیہ السلام نے چہرے سے جب نقاب اتارا تو وہ حضرت عباس علیہ السلام تھے. اور جب آپ کی فوج نے آپ کو دیکھا تو وہ حیران اور پریشان ہو گئے کہ حضرت عباس ایسے لڑ رہے تھے جیسے کہ حضرت علی علیہ السلام لڑ رہے تھے. تو حضرت عباس کی بہادری اور دلیری کی جو مثال انہوں نے صفین میں قائم کی وہ کہیں نہیں ملتی. اگر ہم حضرت عباس علیہ السلام کی دلیری اور شجاعت کو دیکھنا ہے تو آپ کی زندگی کے چند واقعات کے اوپر ہلکی سی نظر ڈالیں تو پتہ چلتا ہے کہ شجاعت کی جتنی اقسام ہیں وہ ساری کی ساری حضرت عباس علیہ السلام میں موجود تھی. اور آپ قمر بنی ہاشم تھے. قمر بنی ہاشم کا مطلب ہے کہ ہاشم کا چاند، مطلب آپ اتنے حسین و جمیل خوبصورت تھے کہ آپ کو قمر بنی ہاشم کہا جاتا تھا. اور جب آپ حضرت علی علیہ السلام اور ام البنین یا فاطمہ کلابیہ کے بیٹے ہوں گے، فرزند ہوں گے، تو جیسے والدین خوبصورت ہوں گے تو ویسے ہی آگے پھر حضرت عباس علیہ السلام بھی خوبصورت ہوں گے. تو آپ کی خوبصورتی کی وجہ سے، آپ کے حسن و جمال کی وجہ سے آپ کو قمر بنی ہاشم کہا جاتا ہے. آپ قمر بنی ہاشم ہونے کے ساتھ ساتھ علمدار بھی تھے. اور کربلا میں آپ حضرت امام حسین علیہ السلام کی فوج کے سپہ سالار اور علمدار تھے. اور قمر بنی ہاشم ہونے کے ساتھ ساتھ آپ بہادری، دلیری اور شجاعت کے ایک بلند درجے پر فیض تھے جس کی وجہ سے آپ کربلا میں سپہ سالار اور علمدار تھے. اور بنی ہاشم کے خاندان کا جو علم تھا وہ سبز تھا، اس کا رنگ جو تھا وہ سبز تھا. اور یوم عاشورہ کربلا میں بھی حضرت عباس علیہ السلام کے ہاتھ میں جو علم تھا اس کا رنگ بھی سبز تھا. 11 سال کی عمر میں حضرت عباس علیہ السلام نے جنگ صفین کو جیلا. اور ابھی آپ کی عمر 14 سال ہی تھی تو آپ کے والد گرامی جو ہیں وہ اس دنیا سے تشریف لے گئے اور آپ یتیم ہو گئے. دن گزرے، راتیں گزری اور آپ جوان ہو گئے اور شادی کی عمر کو پہنچ گئے. تو آپ کی والدہ کے دل میں آپ کی شادی کی جو وہ خواہش اٹھی تو انہوں نے اس کا ذکر سلطان دو عالم حضرت امام حسین علیہ السلام سے کیا. اور انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا شادی کی عمر کو پہنچ گیا تو کیوں نہ اس کی شادی کروا دی جائے. تو حضرت امام حسین علیہ السلام نے شادی کے انتظامات کرنا جو شروع کر دیے. اور آپ کی شادی جو ہے وہ لبابہ خاتون جو ہے جو کہ عبید اللہ ابن عباس ابن عبد المطلب کی دختر نیک اختر تھی، اس سے آپ کا عقد ہوا. اور آپ کے 3 بیٹے اور 1 بیٹی جو ہے وہ روایت میں مختلف بکس میں جو ہے وہ ملتا ہے. آپ کے بڑے بیٹے جناب فضل، چھوٹے بیٹے ان سے جو ہے جناب قاسم اور جناب عبید اللہ ہیں. اور 1 بیٹی کا ذکر جو ہے وہ مختلف بکس میں ملتا ہے. اور آپ کو آپ کے بڑے بیٹے حضرت جناب فضل کی وجہ سے ابو الفضل العباس بھی کہا جاتا ہے. آپ کی کنیت جو ہے وہ ابو الفضل العباس بھی ہے.